समझदार और वफादार बीवियां क्या होती हैं, ये कहानी सुन के आपका दिल खुश होगा और औरतों का सिर फ़ख्र से बुलंद होगा। मेरा दावा नहीं है, मेरा यकीन है ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है नुमान अता। हाजी सफदर नामी शख्स सऊदी अरब में अरसा दराज से मुकीम था। बड़े पैसे कमाए। उसकी सबसे अच्छी आदत और बुरी आदत एक ही थी कि सब लोगों की मदद करता था। किसी के पैसे चाहिए, किसी को वीज़ा चाहिए। अक्सर यूरोप से, दुबई से इसके यार दोस्त कहते थे हमारा रिश्तेदार आ रहा है उम्रे पे, यार उसको रख देना। वो मक्का में था, उसको अपने पास रखना, उम्रा करा देना, ज़ियारतें करा देना, उसको अपने पास रखता। कोई यूरोप से आ रहे हैं उनको लेके जाता, मक्का मदीना ज़ियारतें कराता। बहन भाई को पैसे मांगते, किसी ने ज़मीन ख़रीदी है उसको पैसे चाहिए, हाजी साहब से बात करो। हत्ता कि लोग अपनी बहन बेटी की शादी करते थे ना, हाजी साहब आप कब आएंगे, आप आएंगे तो शादी रखेंगे। तो हाजी साहब की जो बीवी थी ना, शहनाज नाम बताते हैं उसका, वो कहती है हाजी साहब आप बहुत भोले हैं। दुनिया जो सी है ना बड़ी तेज़ है। आरी के एक तरफ धंधा होता है, दुनिया के दो तरफ धंधे होते हैं। ये सब लोग आपको ना बुद्धू बना रहे हैं, आपको कैश कर रहे हैं। कोई भी आपको सलाम नहीं कर रहा। जो दिन रात को फ़ोन आते हैं, मैसेज स्टेटस पे व्हाट्सएप पे लगे रहते हैं, सब लोग आपके पैसों को सलाम कर रहे हैं। आज वो रात हाथ छीन लेना तो कोई भी नहीं होगा पीछे आपके। वो हाजी सफदर कहता है कैसी बात कर रही हो अल्लाह की बंदी, सब मेरे रिश्तेदार हैं, मेरे खूनी रिश्ते हैं, चाचे ताए हैं, यार दोस्त हैं, सब मेरे लिए मेरी जान से बढ़ के हैं। मैं एक तरफ आवाज़ दे दूँ ना तो मेरे पीछे यार दोस्तों की, रिश्तेदारों की लाइन लग जाए। उसकी बीवी कहती है मैं ये बात मानने को तैयार नहीं हूँ, चाहे आप मुझसे शर्त लगा लें। वो कहता है वक्त आएगा तो बताएंगे। लो जी, कुदरती है वक्त शायद उसके लिए आया था, कोरोना का वक्त आ गया। कोरोना के दिनों में हाजी सफदर ने पाकिस्तान में ज़मीन ख़रीद रही थी, तो ये छुट्टी गया यहाँ से, पेमेंट पे की उनकी ज़मीन की है, ज़मीन अपने नाम करा ली। उसके बाद फ़्लाइटें बंद हो गई। हाजी साहब को यही पता था हफ्ता 10 दिन, महीना 2 महीने फ़्लाइटें खुल जाएंगी। लो जी, पूरे साल फ़्लाइटें बंद रही। हाजी साहब को जो जमा पूंजी सब ख़त्म हो गई। अब खाने के फाके पड़ गए। अब हाजी बड़ा परेशान। उसकी बीवी कहती है हाँ तुमने इतने लोगों की मदद की है, जाओ देखो आजमाओ, तुम्हें मालूम पड़ जाएगा। वो जी सबके पास गया, रिश्तेदारों के पास, बहन भाइयों के पास, यार दोस्तों के पास। पहले यार दोस्त के पास गया, कहता है यार मैं जा रहा हूँ तो मैंने ना जाना दुबई के रास्ते सऊदी अरब जाना है। उसका टिकट का, वहाँ रहने का 15 दिन और खाने पीने का सारा खर्चा जो है ना वीज़े का, वो लगता है 4-4.5 लाख रुपया। तो कम से कम उनको 5 लाख चाहिए। वो कहता है हाजी साहब आप शर्मिंदा करें पैसे मांग के हमको, हम तो यहाँ पे फाकों में आए हुए हैं, हम सोचते थे आपके पास जाएं, प्लीज़ आप हमको शर्मिंदा मत करें, कहीं और से पता करें। हाजी साहब छोटा सा मुंह लेके और चले गए। सारे दोस्तों ने पता कर लिया, लो कहीं से पैसे ना मिले। हाजी जब शाम को घर पहुँचा ना 50 लोगों से पूछ चुका था। बीवी कहती हाजी साहब हाँ जी लाएँ पैसे दें, मैं अलमारी में रख दूँ, हालात अच्छे नहीं हैं। वो कहते पैसे मिले ही नहीं। वो कहती अच्छा चलो कल चेक करें ना, अपने रिश्तेदार, बहन भाई, माँ बाप। हाजी को बड़ा गरूर था अपने रिश्तेदारों पे, बहन भाई, माँ बाप पे, सबको होता है। अब अगले दिन जनाब शुरू कर दिया रिश्तेदारों के पास जाना। लो जी वहाँ पे शर्म उनको आई। किसी ने 5,000, किसी ने 10,000, किसी ने 15,000, किसी ने 20,000। 20,000 से ऊपर कोई ना गया। वो सारे पैसे जब शाम को इकट्ठे करके घर आया ना तो पैसे पता है कितने उसके पास, 2 लाख। बीवी कहती हाँ, कहते हैं असल में ना कोरोना आ गया ना तो सबके पास पैसे है ही नहीं है, सब पैसे ख़त्म कर चुके हैं। तो बात भी सच्ची थी। बीवी कहती मैं नहीं मानती। वो कहती है आजमाना चाहते हो, वो कहता आजमा लो। कहती है ठीक है फिर कल आपने जो कोठी खरीदी हुई है ना, हमारी कोठी है कम से कम 1.5-2 करोड़ की, कल आपने व्हाट्सएप पे सबको मैसेज कर दो, यार दोस्तों को बता दो कि मैं कोठी सेल कर रहा हूँ, मुझको पैसों की ज़रूरत है। उसने कहा इससे क्या होगा, कोठी हम सेल नहीं करना चाहते। वो कहते नहीं करेंगे, आप ये बस काम कर दो। अगले दिन हाजी साहब जनाब व्हाट्सएप पे स्टेटस लगाते हैं, दोस्तों को फ़ोन कर दें, रिश्तेदारों सबको बता देते हैं कि मैं कोठी सेल करना चाहता हूँ। तो उसको यही उम्मीद था कोई भी नहीं आएगा। लो जी गहमा गहमी पूरे घर में। उसके यूरोप से दोस्त फ़ोन करते हैं, हाजी साहब हमने इकट्ठा बहन खाया पिया है, हक हमारा है। सऊदी अरब से दोस्त फ़ोन करते हैं, जिनको फ़ोन किया था हाजी साहब ने पैसों के लिए, वो भी कहते हैं हाजी साहब कोठी बड़ी ज़बरदस्त बनाई है आपकी, हमको पता ये कोठी हमको मिलनी चाहिए, बस आप बताएं क्या मांगते हैं। लो जी बहन भाई, रिश्तेदार, महल्लेदार, यार दोस्त सारे इकट्ठे हो गए घर में। सबको टाइम दिया तो घर पे आ जाओ। सब ने कहा जी कोठी का हम हकदार हैं, हम रिश्तेदार हैं, हमारा हक पहले है।
ایک کہتا ہے جی میں ہمسائے میں لگتا ہوں، میرا حق پہلے ہے۔ ایک آ گیا جی یہ زمین آپ نے مجھ سے خریدی تھی اس لیے حق میرا پہلے ہے۔ آپ بتائیں دن اب کیا مانگتے ہیں، بتائیں ڈیمانڈ منگایا 1.5 کروڑ 1.5 کروڑ ٹھیک ہے۔ حاجی صاحب نا کو بیوی نے آواز دی اندر، حاجی صاحب اندر آئیں ذرا۔ حاجی صاحب حاجی صفدر نامی شخص اندر پہنچا ہے۔ اندر پہنچا ہے تو بیوی کہتی ہے اب بتاؤ، آپ کہتے تھے کرونا آ گیا ہے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، یہ 1.5 کروڑ لے کے گھوم رہے ہیں آپ کے آگے پیچھے سارے کے سارے۔ اب نا حاجی بڑا شرمندہ، اس کی جناب زبان کیسے الفاظ نہ ادا ہوں، وہ کیا کہے، سچا تھی اس کی بیوی۔ وہ کہتا ہے اللہ کی بندی سلوٹ ہے تجھ کو، میں مان گیا کہ تو بہت دانشور عورت ہے۔ وہ اس نے کہا آج کے بعد میں جو بھی فیصلہ کروں گا مشورہ تم سے لازمی لوں گا، تمہارا فیصلہ آخری فیصلہ ہوگا۔ عورت کا دل اسی بات سے خوش ہو گیا، عورتوں کو بڑی چیز نہیں چاہیے، وہ سونے کے لاکٹ نہیں چاہیے۔ لو جی عورت نے کہا اور یہ لو 5 لاکھ روپیہ۔ جب عورت نے 5 لاکھ حاجی کو دیا نا، حاجی کی جناب آنکھیں یہاں سے وہاں پہنچ گئی، پھٹی رہ گئی۔ کہتے ہیں یہ کہاں سے آیا؟ کہتا ہے آپ کے پیسے ہیں، آپ نے مجھ کو زیور لے کے دیا تھا، صرف 2 کانٹے بیچیں جو آپ نے لے کے دیے تھے، پیسے پورے ہو گئے آپ کے۔ آپ سکون سے جائیں اور جا کے ان کو جواب دیں جو باہر بیٹھے ہیں، پوچھیں پیسے کہاں سے آئے ہیں۔ اب حاجی صفدر باہر گیا، جو حال میں سارے لوگ چائے پانی کھا رہے تھے، سموسے کھا رہے تھے، جلیبیاں کھا رہے تھے، ان سے کہتا ہے میں نے آپ سے 5 دن پہلے، 4 دن پہلے، 2 دن پہلے سب کو میں نے پیسے کی ڈیمانڈ کی تھی، صرف 5 لاکھ کی۔ وہ کسی کے پاس پیسے نہیں تھے۔ آج میں نے مکان کی بات کی، سارے منہ اٹھا کے آ گئے مکان خریدنے کے لیے، تم لوگ ذرا شرم نہیں آئی؟ میں نے تم لوگوں کی کس جگہ پہ مدد نہیں کی؟ لو جی وہ وقت جو کہنا تھا نا حاجی کا، سب کے منہ لٹک گئے، یہ تو ہمارے ساتھ ڈرامہ ہو گیا۔ حاجی چیک کر رہا تھا ہم کو۔ وہ کہتے ہیں حاجی کا اتنا دماغ نہیں ہو سکتا، لازمی اس کی بیوی نے کان بھرے ہیں۔ اس کے بعد بیوی کے خلاف ہو گئے سارے بندے۔ حاجی نے کہا آئندہ مجھ کو نظر مت آنا اور نہ مجھے فون کرنا۔ لو جی سارے بندے منہ اپنا چھوٹا سا لے کے چائے کپ نیچے رکھے اور سب چل دیا وہاں سے۔ یہ حاجی تھا نا، حاجی کو ہر وقت یہی ہوتا تھا کہ میں جناب لوگوں کی مدد کرتا ہوں، لوگ میرے کام آئیں گے۔ یہاں پہ دنیا جو سی نا، خون دینے والے اور چوری کھانے والے میں بڑا فرق ہوتا ہے۔ جب چوری کھلائیں گے تو بہت سے طوطے آ جاتے ہیں، جب خون کی ڈیمانڈ کرو طوطا تو وہیں بے ہوش ہو جاتا ہے۔ یہ حاجی صفدر نامی شخص جو سعودی عرب میں اب بھی موجود ہے، جب اس نے یہ کہانی سنائی نا روبرو، تو اس کی آنکھوں میں اتنے موٹے موٹے آنسو تھے، کبھی منہ چھپاتا اور کبھی منہ آنکھیں صاف کرتا تھا وہ۔ اس سے میں نے بہت کہا کہ یہ کہانی آپ خود سے اپنا نا ریکارڈ کرا دیں۔ کہتا ہے اتنی ہمت نہیں ہے، تم میرا نام بھی استعمال مت کرنا۔ میں نے اس کا نام بھی حاجی صفدر کی جگہ کوئی اور نام رکھا ہے۔ یہ سچا 100% 24 کیرٹ کا سچا سونا ہوتا ہے نا، ایسی سچی کہانی ہے حاجی صفدر نامی شخص کی۔ اس کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور جو لوگ عورت کو پاؤں کی جوتی سمجھتے ہیں، اسے مشورہ لینا توہین سمجھتے ہیں نا، ان کے منہ پہ کرارا جواب ہے۔ اللہ تعالیٰ نے سارے رشتے دنیا بنائے ہیں، ماں باپ، بہن بھائی، یار دوست، جتنے بھی رشتے ہیں، اولاد کا رشتہ بھی، صرف اور صرف ایک واحد رشتہ ہے میاں اور بیوی کا، جو آسمانوں میں بنا ہے۔ جب اللہ نے عورت کی تخلیق کی نا، پسلی سے کی تھی، پہلے بتا چکا ہوں آپ کو، پتہ مجھ سے پتہ ہے آپ کو۔ تو عورت ڈھال بنتی ہے، پسلی ٹیڑھی ہوتی ہے۔ ٹیڑھی کا مطلب یہ نہیں عورت ٹیڑھی ہوتی ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے عورت ڈھال بنتی ہے، ہمیشہ مرد کی ڈھال بنتی ہے۔ اس عورت نے کئی عورتوں کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ اس کے بارے میں اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں۔ جمعہ مبارک۔ اللہ حافظ۔